फजर के वक्त उसे डॉक्टर सिब्ते अली का ख्याल आया था, और ख्याल नहीं आया था, वो जैसे दीवाना वार उनकी तरफ लपका था। वो इमरजेंसी में टिकट हासिल करके अगली रात ही पाकिस्तान दौड़ा चला आया था। डॉक्टर सिब्ते अली उसे हमेशा की तरह मिले थे, गर्मजोशी से लेकिन हैरानी से। वो कई सालों के बाद इसी तरह अचानक उनके पास भागता आया था। उन्होंने उससे बारी बारी सबकी खैरियत दरियाफ्त की। इमामा ठीक है? जी। वो हमेशा की तरह इस दिन भी उनकी स्टडी में अकेला उनके पास बैठा था, सर झुकाए। जबरील कैसा है? उन्होंने अगला सवाल किया। वो भी ठीक है। इनाया? वो भी। और हुमैन? वो भी। वो सर झुकाए एक एक के बारे में बताता गया। डॉक्टर सिब्ते अली अल्हम्दुलिल्लाह कहते रहे। फिर एक लंबी खामोशी के बाद उन्होंने उससे मध्यम आवाज में पूछा, और तुम? नहीं, मैं ठीक नहीं हूं। इस बार सालार सिकंदर ने सर उठाया था और फिर बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोने लगा। वो दम बखुद उसे देखते रहे। वो पहली बार ऐसे टूट कर रोया था। मुझसे एक गुनाह हो गया है डॉक्टर साहब, उसने रोते हुए अपना चेहरा दोनों हाथों से रगड़ते हुए कहा। डॉक्टर साहब ने कुछ नहीं कहा, वो सिर्फ उसे देखते रहे थे। चंद लम्हों बाद उन्होंने कहा, मुझे मत बताना। सालार ने हैरान होकर उनका चेहरा देखा। आपको बताने के लिए ही आया हूं यहां। मैं तुम्हारा गुनाह जानकर क्या करूंगा? अब रोक सकता नहीं तुम्हें। पछतावा देख चुका हूं। बेहतर है अपने और अल्लाह के दरमियान ही रखो इसे। जो पर्दा है उसे पर्दा रहने दो। अल्लाह गफूरुर रहीम है, माफ करने की कुदरत रखता है और माफ करता है अपने बंदों को। उन्होंने हमेशा की तरह तहम्मुल से उसे समझाया था। मैं बताऊंगा नहीं तो मेरी गुमराही खत्म नहीं होगी। आपको अंदाजा नहीं है मैं कितनी तारीकी में खड़ा हूं। अंधेरा है कि बढ़ता ही जा रहा है और मुझे इस तारीकी से खौफ आने लगा है। डॉक्टर सिब्ते अली ने उसे इस बेचारगी में कभी नहीं देखा था। उनके पास वो जब कभी आता था किसी मुश्किल में ही होता था। उन्होंने ऐसी हालत में उसे कभी नहीं देखा था। मैंने सूद वाला रिस्क चुनकर अल्लाह की हद तोड़ी है और मुझ पर एक के बाद एक परेशानी आ रही है। मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्या करूं। वो एक बार फिर रोने लगा था। वो एतराफ जो ज़मीर करता रहता था, वो आज पहली बार किसी दूसरे इंसान के सामने अपनी जुबान से कर रहा था। तौबा कर लो और वो रिस्क छोड़ दो, उन्होंने बिला तवक्कुफ बड़ी सहूलत से कहा। तौबा आसान है मगर दलदल से निकलना आसान नहीं है मेरे लिए। उन्होंने सालार की बात के जवाब में कहा, आसान तो कुछ भी नहीं होता दुनिया में, लेकिन मुमकिन बना लिया जाता है। मैं 37 साल का हूं। अपनी उम्र के 10 साल मैंने दुनिया के बेहतरीन मालियाती इदारों में काम किया है। सारा रिस्क सूद से कमाया है, वो भी जो मैंने अपनी जात पर खर्च किया, वो भी जो मैंने दूसरों पर खर्च किया। जिस रिस्क से मैं अपनी औलाद और बीवी की कफालत करता रहा हूं, वो भी सूद है। लेकिन समझ में नहीं आ रहा मैं अब क्या करूं। डॉक्टर सिब्ते अली ने उसकी बात काट दी। इतने सालों बाद आपको अब यह एहसास क्यों हुआ कि आपका रिस्क हलाल नहीं हराम है? उनका लहजा उसे पहली बार अजीब महसूस हुआ था। क्योंकि मुझे सुकून नहीं है, जिंदगी में कुछ ना कुछ गलत होता जा रहा है। मुझे लगता है शायद मेरा रिस्क मेरी आजमाइशों की वजह है। वो बेबस अंदाज में कह रहा था। आपको याद है जब आप मेरे पास इमामा की बीमारी के दिनों में आए थे और कहते थे कि आपके घर में बेसकूनी क्यों है, इमामा आपसे मोहब्बत क्यों नहीं करती? आपने उसके लिए दुनिया की हर नेमत का अंबार लगा दिया है, उस पर एहसानों की हद कर दी है।
फिर भी वो आपसे इल्तफात क्यों नहीं रखती, बेरुखी क्यों बरतती है, नाशुक्री क्यों है, एहसान को क्यों नहीं मानती? वो डॉक्टर सिब्ते अली का चेहरा देखने लगा। मैंने आपसे कहा था, ये सब उसकी वजह से नहीं हो रहा, आपकी वजह से हो रहा है। इस बेसकूनी की जड़ आपके रिज्क में है, वो रिज्क वहां से आता रहेगा, आपकी जिंदगी ऐसी ही रहेगी। तब आप ये कहकर चले गए थे कि मैं अब तो बैंक में काम नहीं करता, अब तो किसी और इदारे में किसी और हैसियत से काम करता हूं। और आपने ये भी कहा था कि मैं हमेशा की तरह इमामा की हिमायत कर रहा हूं, उसकी किसी गलती को तस्लीम नहीं करूंगा, हर बात का कसूरवार आप ही को करार दूंगा। वो इसी तरह धीमे लहजे में कह रहे थे। आपने तब भी सवाल किया था और जवाब को तस्लीम नहीं किया था। मैंने आपसे बहस नहीं की थी क्योंकि आप बहुत परेशानी में थे उस वक्त। मैं आपको मजीद परेशान नहीं करना चाहता, लेकिन जो जवाब मैंने तब आपको दिया था आज भी वही दे रहा हूं और मुझे खुशी है। आज आप सवाल करने मेरे पास नहीं आए, हल ढूंढने आए हैं। वो मुस्कुराए और चंद लम्हों के लिए खामोश हुए। फिर उन्होंने दोबारा बात शुरू की। आप जिस कारोबार से मुंसलिक रहे वो करोड़ों लोगों के घरों और जिंदगियों में बेसकूनी और तबाही लाता है। फिर ये कैसे होता कि वो बेसकूनी और बेबरकती आपके दरवाजे पर दस्तक देने ना आती? अल्लाह अपनी हदों को तोड़ने वालों को पसंद नहीं करता, वो मुसलमान हो या काफिर। सालार ने ना चाहते हुए भी उन्हें टोक दिया। डॉक्टर साहब, मुझे अब इमामा से कोई शिकायत नहीं है, वो मेरी जिंदगी में परेशानी और बेसकूनी का बायस नहीं रही, मुझे घर की तरफ से सकून है। इस बार डॉक्टर साहब ने उसकी बात काट दी, क्योंकि इमामा के लिए आपके इल्तफात का वो आलम नहीं रहा जो उस वक्त था जब इमामा आपकी जिंदगी में शामिल हुई थी। तब अल्लाह ने आपको उसकी बेइल्तफाती और बेरुखी के जरिए बेसकूनी दी, क्योंकि इससे ज्यादा तकलीफ आपको कोई और चीज नहीं पहुंचा सकती थी। आज अल्लाह आपको उस चीज से सबसे ज्यादा तकलीफ पहुंचा रहा है जो आज आपके लिए सबसे अहम है। वो गुंग रह गया था। बात दुरुस्त थी। डॉक्टर साहब हमेशा की तरह उसके ऐबों पर पर्दा डालने की कोशिश में उसके दिल में छुपे चोर को आया करते जा रहे थे। आपने वक्ती तौर पर बैंक की नौकरी छोड़ी, बिला वास्ता सूद के कारोबार से मुंसलिक होने की बजाय कुछ अरसा के बाद बिलवास्ता सूद के कारोबार से मुंसलिक हो गए। सालार सिकंदर, मुझसे ज्यादा अच्छी तरह आपको पता है कि हल क्या है, मगर मुश्किल ये है कि इस हल की तरफ जाने पर आपका दिल आमादा नहीं है और कभी होगा भी नहीं। आप ठीक कहते हैं, आपने जो कुछ भी कहा है वो ठीक है, लेकिन मेरी समझ में वाकई नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। उसने डॉक्टर साहब की हर बात को तस्लीम किया था। मैंने पिछले साल अमेरिका में एक घर मॉर्टगेज किया है। इस साल इमामा की सालगिरह पर मैं उसको वो घर देना चाहता था। 5 बेडरूम का घर है, प्राइवेट बीच के साथ, साहिल समंदर है, बहुत महंगा। मुझे अगले कई साल इसका मॉर्टगेज अदा करते रहना है। अब मेरे 3 बच्चे हैं, एक स्कूल जा रहा है, 2 चंद सालों में स्कूल जाने लगेंगे। मुझे उनको बेहतरीन स्कूल्स में पढ़ाना है, बेहतरीन तालीम दिलवानी है, बेहतरीन यूनिवर्सिटीज में भेजना है, बिल्कुल उसी तरह जैसे मेरे बाप ने किया। और इस सब के लिए मुझे पैसा चाहिए। मुझे एक पुरआसाइश जिंदगी की आदत रही है, मैं इन आसाइशात के बगैर नहीं रह सकता। और ये सारी आसाइशात और लाइफ स्टाइल पैसा मांगता है, और मैं अगर हलाल और हराम की सूद की बुनियाद पर तफरीक और तमीज करने बैठूंगा तो फिर मैं इनमें से कुछ भी नहीं कर सकूंगा। जहां मुझे तरक्की और कामयाबी नजर आती है वहां सूद भी है, और जहां सूद नहीं है वहां तरक्की की वो रफ्तार भी नहीं है
जिस पर मैं सफ़र करता रहा हूँ। अब आप मुझे बताएं, मैं क्या करूँ? मैं किसी छोटी मोटी कंपनी में किसी छोटे मोटे ओहदे पर काम करके थोड़ा बहुत पैसा बनाकर जी सकता हूँ, लेकिन इससे मैं खुश नहीं रह सकता। वो ऑर्गेनाइजेशंस जिनमें मुझे स्पार्क और स्कोप दिखता है, जो मुझे अपनी तरफ खींचता है, वहाँ किसी न किसी शक्ल में सूद की आमेजिश है। हराम और हलाल का फर्क नहीं है। मैं क्या करूं? या सब कुछ छोड़ छाड़ कर किसी यूनिवर्सिटी में फाइनेंस और इकोनॉमिक्स पढ़ाकर जिंदगी गुजार लूं, या किसी कंपनी का फाइनेंशियल ऑफिसर बनकर जिंदगी गुजार दूं? वो जैसे फट पड़ा था। वो सारी कंफ्यूजन जो जहन में थी अब जुबान पर आ रही थी, और जुबान पर आकर जैसे उसके आसाब को सुकून देने लगी थी। आप मेरे रिस्क को मेरे हर मसले की वजह करार दे रहे हैं। ठीक कह रहे हैं। मैं भी इस रिस्क से निजात हासिल करना चाहता हूं। मुझे भी सूद से नफरत है, लेकिन कोई मुतबादिल रास्ता भी नहीं है मेरे पास। वो अब फिर से रंजीदा हो रहा था। मैं मुतबादिल रास्ता भी बनाना चाहता हूं, लेकिन इसमें भी वक्त लगेगा। तब तक मैं क्या करूं? मैं आज वर्ल्ड बैंक को छोड़ता हूं तो चंद महीनों में किस्सा पारी ना हो जाऊंगा। कांगो में जो हो रहा है होता रहेगा। ये प्रोजेक्ट आज बंद हुआ है, कल फिर चल पड़ेगा। डॉक्टर साहब ने बड़े तहम्मुल से उसकी बात काटते हुए उससे कहा, सालार, आप पहले ये फैसला करें कि वो क्या चीज है जो आपके लिए ज्यादा परेशान कुन है, आपकी अपनी जिंदगी या दूसरों की जिंदगी। हम दूसरों की जिंदगी को सिर्फ अपनी जिंदगी पर तरजीह तो नहीं दे सकते। दो ही चॉइसेस हो तो हम सिर्फ अपनी ही जिंदगी को तरजीह देंगे। डॉक्टर सिब्ते अली ने जैसे उसे आईना दिखाया था। मेरा जहन और जिंदगी इस वक्त किसी दोराहे पर नहीं, चौराहे पर आकर खड़ी हो गई है। दो रास्ते हों तो इंसान फिर भी फैसला कर लेता है। 100 रास्तों का क्या करे? वो अजीब बेबसी से हंसा था। आप मसीहा नहीं हैं, ना ही अल्लाह ने आपको मसीहा बनने के लिए पैदा किया है। आपको अल्लाह ने एक अच्छा इंसान और मुसलमान बनने के लिए पैदा किया है। पहले वो फराइज पूरे करें जो अल्लाह की तरफ से और उन लोगों की तरफ से आप पर आयद होते हैं जो आपकी जिम्मेदारी है। फिर उन लोगों की जिम्मेदारी कंधों पर उठाने की कोशिश करें जिनके बारे में आपसे कभी डायरेक्ट सवाल नहीं किया जाएगा। वो उसके दिमाग की गिरहों को खोलने लगे थे। जिंदगी में हम अच्छे और बुरे फैसले करते हैं और हम उनकी कीमत चुकाते हैं। आप अपने बच्चों के सुनहरी मुस्तकबिल, आसाइशों और एक मॉर्टगेज्ड घर की मलकियत हासिल करने के लिए सूद खाते रहना चाहते हैं तो कीमत भी आप ही चुकाएंगे। आप किसी मुतबादिल रास्ता की तलाश में मोहलत चाहते हैं तो भी इख्तियार और इंतखाब आप ही के हाथ में रहेगा। लेकिन कभी कभार हम बेहतर रास्ते और मुनासिब वक्त की तलाश में अपनी जिंदगी की मोहलत इस्तेमाल कर बैठते हैं। वो उनकी बातें वैसे ही दम बखुद सुन रहा था जैसे हमेशा सुनता आया था। पहले आप अपने घर के अंदर नाइत्तेफाकी और बेसकूनी से आजमाए गए, अब आप अपने करियर में मुश्किलात से आजमाए जा रहे हैं। मेरी दुआ सिर्फ ये है कि अगली आजमाइश इससे बड़ी ना हो। जो गिरहें खुल रही थीं, डॉक्टर सिब्ते अली ने उन्हें जैसे काटना शुरू कर दिया था। सालार अंदर से हिल रहा था। आपने मुझसे ये सब तब क्यों नहीं कहा जब मैं आपके पास आना शुरू हुआ था और मैंने आपको बताया था कि मैं बैंक में काम करता हूं? आपको पता था कि सूद के कारोबार से मुंसलिक हूं। फिर तब आपने मुझसे क्यों ये सारी बातें नहीं कही, इस तरह खबरदार नहीं किया, कभी भी टोका नहीं? वो ना चाहते हुए भी उनसे शिकायत करने लगा। मैं वो मुबल्लिग नहीं हूं सालार, जो हर शख्स को आते ही कटहरे में खड़ा कर देता है। ये अल्लाह की दुनिया है, और अगर अल्लाह की दुनिया में अल्लाह इंसान को उसकी बेअमली के बावजूद
خود کھوجنے، خود دیکھنے کا موقع دیتا رہتا ہے تو میں کیسے آپ کو سرزنش کرنا شروع کر دیتا؟ آپ جس رب کے ماننے والے ہیں اس کی کتاب کو زبانی یاد کرنے اور دہراتے چلے آنے کے باوجود اس میں دیے گئے احکامات سے روگردانی کر رہے ہیں، آپ جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں، جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور احکامات پر عمل کرنے کو تیار نہیں، آپ جس عورت کے عشق میں گرفتار ہیں، اس کے اصرار پر بھی اس رزق کو چھوڑ نہیں پا رہے، تو ڈاکٹر سبط علی آپ کو کیسے بدل دیتا، کیسے روک دیتا؟ وہ پانی پانی ہوا تھا اور ہوتا ہی گیا تھا۔ میں آپ کو منع کرتا، ڈراتا، آپ میرے پاس آنا ہی چھوڑ دیتے۔ میں نے سوچا آتے رہیں گے، بدل جائیں گے۔ آپ کو یاد ہے جب میں نے آپ سے پہلی ملاقات میں اپنی کچھ کتابیں آپ کو دی تھی کہ ان کا مطالعہ کیجیے گا، وہ اپنے علم کی دھاک بٹھانے کے لیے نہیں کیا تھا، آپ کو یہی جتانا چاہ رہا تھا کہ آپ جس اقتصادی اور مالیاتی سسٹم کے ساتھ منسلک تھے وہ غیر اسلامی تھا، جائز اور حلال نہیں تھا، سود پر کھڑا کیا گیا تھا، اور میں نہیں مانتا ان کتابوں کے مطالعے کے دوران یہ خیال آپ کے ذہن میں نہ آیا کہ آپ کا رزق سود سے آلودہ ہو رہا ہے۔ میں نہیں مانتا۔ میرے پاس اتنی باقاعدگی سے لیکچر کے لیے آتے رہنے کے باوجود آپ نے کبھی ان لیکچرز میں سود یا ربا کے حوالے سے کوئی ممانعت، کوئی درس نہ سنا ہو، اور آپ کو یہ خیال نہ آیا ہو کہ جس کی ممانعت اور مذمت کی جا رہی ہے وہ وہی رزق ہے جو آپ بھی کما رہے تھے۔ وہ ان کی باتوں کے جواب میں بولنے کے قابل ہی نہیں رہا تھا، وہ ٹھیک کہہ رہے تھے۔ اس نے کئی بار ڈاکٹر سبط علی کو سود کے حوالے سے بات کرتے سنا تھا، وہ فوٹوگرافک میموری رکھتا تھا، آج بھی ہر وہ سوال دہرا سکتا تھا ان کے جواب کے ساتھ جو کسی نے ڈاکٹر سبط علی سے اس حوالے سے پوچھا تھا۔ اسے یاد تھا جب اس نے پہلی بار ڈاکٹر سبط علی کو سود کے حوالے سے بات کرتے ہوئے سنا تھا تو وہ بہت خفیف ہوا تھا۔ صرف وہی نہیں، وہاں پر موجود سارے افراد جو بینکس یا انویسٹمنٹ کمپنیز سے منسلک تھے۔ کسی نے ڈاکٹر صاحب سے یہ سوال کیا تھا کہ آخر ربا یا سود میں ایسی خرابی کیا ہے؟ قرآن پاک اس کو حرام اور کاروبار کے منافع کو حلال کرتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب نے تب یہ جواب دیا تھا، سود اسلام کی بنیاد کے خلاف ہے۔ ہمارا دین جن کچھ بنیادوں پر کھڑا ہے اس میں سے ایک انسانی ہمدردی اور مدد کا اصول ہے۔ اگر مسلمان ایک دوسرے کے بھائی اور مددگار ہیں تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ضرورت کے لیے اپنے مسلمان بھائی کو دی جانے والی رقم کو منافع کے ساتھ مشروط کر دے؟ ہمارا دین اللہ تعالیٰ کی برتری کے علاوہ دنیا میں کسی اور سے ویسی عقیدت اور پرستش کے خلاف ہے۔ روپیہ صرف دنیاوی زندگی کو چلانے کا ذریعہ ہے۔ اس روپے کو ہم اگر اپنا مقصد حیات بنا کر سرمایہ داری کے اصول اپنا لیں گے تو ہم اس انسان کو اشرف المخلوقات کے درجے سے ہٹا کر دولت کو اس مرتبے پر فائز کر دیں گے۔ اگر قرآن میں اللہ فرماتا ہے کہ سود کا کاروبار کرنے والا اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کر رہا ہے تو دولت کا بت بنا کر انسانوں کی ضرورتوں اور مجبوریوں کو استعمال کرتے ہوئے ان کا استحصال کرنا دنیا میں اللہ کے اس نظام کو چیلنج کرنے کے برابر ہی ہے جس میں اللہ انسان کو ایک دوسرے کی فی سبیل اللہ مدد کرنے کا حکم دیتا ہے۔ اگر اللہ کو ایک ماننے والا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری پیغمبر ماننے والا بھی صرف خدا خوفی اور خدا ترسی کے لیے ایک دوسرے مسلمان کو منافع لیے بغیر کچھ دینے پر تیار نہیں تو مسلمان اور کافر میں فرق کیا ہے؟ کافر دولت کے حصول اور اس کی بڑھوتری کے لیے بہت سارے خداؤں کو پوجتا ہے، مسلمان تو اللہ کی عبادت صرف اللہ کی خوشنودی اور اخروی زندگی کے لیے کرتا ہے۔ وہ تو رزق میں کشادگی
اور نعمتوں کے عطا کیے جانے کو اللہ کی عبادت کے ساتھ مشروط نہیں کرتا۔ اسے ڈاکٹر سبط علی کی ایک ایک بات یاد تھی، کیونکہ ان کے الفاظ کئی راتوں تک اس کے لیے بازگشت بنے رہے تھے۔ جب انسان کا ایمان اللہ کی ذات پر کمزور ہوتا ہے اور اس میں توکل نہیں ہوتا تو پھر اس کا اعتقاد دنیاوی چیزوں میں بڑھ جاتا ہے، روپے میں، مال و زر میں، بچتوں اور جمع پونجیوں میں۔ وہ اللہ کی ذات کو باہر رکھ کر بیٹھ جاتا ہے اپنا مستقبل پلان کرنے۔ اتنا پیسہ جوڑوں گا تو اس سال یہ لوں گا، کسی رشتہ دار یا ضرورت مند کی مدد کر دوں گا تو پھر قرض واپس نہ ملنے پر اتنا پیسہ ڈوب جائے گا، اتنے سال میں گھر بنا لینا چاہیے، کون سے سال کون سی گاڑی ہونی چاہیے، بچوں کو پڑھانے کے لیے بھی پائی پائی جوڑنی ہوگی، بیٹیوں کی شادی کے لیے بھی پیسہ ہاتھ میں ہونا چاہیے، بیماری کا علاج بھی پیسے سے ہوتا ہے۔ ان ساری چیزوں کے بارے میں سوچتے سوچتے انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا وہ کب اللہ کی ذات کو پیچھے کرتے روپے کو آگے لے آتا ہے۔ روپے سے ایسا رشتہ جوڑ بیٹھتا ہے کہ اس سے علیحدگی کا تصور بھی نہیں کر پاتا، اس کی افزائش اور بڑھوتری پر خوشی سے پاگل ہوا جاتا ہے، اس سے اثاثے بنا لینے پر اپنی اور اپنے بچوں کی زندگی اور مستقبل کو محفوظ سمجھتا ہے۔ یہ اس پیسے کی حرص کا شیطانی اثر ہے جس سے انسان کو لگتا ہے دنیا کا سسٹم چلتا ہے، حالانکہ دنیا کا نظام تو اللہ چلاتا ہے۔ وہ لمحہ بھر میں سالوں کی جمع پونجیاں خاک کر دے، اللہ کو نظر انداز کر کے حرام کے ذریعے بنائے جانے والے اثاثوں کو انہی کے ہاتھوں تباہ و برباد کر دے، پھر انسان کیا کرے گا؟ وہ سارے جواب اسے آج بھی یاد تھے جنہوں نے اسے تب بے چین کیا تھا، لیکن قائل نہیں۔ وہ مغربی تہذیب اور تعلیم جس میں اس نے ساری عمر پرورش پائی تھی، وہ ترقی کو انسان کی منزل قرار دیتی ہے، اور اس منزل کے حصول کے لیے قانونی اور غیر قانونی کی تفریق تو کرتی تھی، حرام اور حلال کی نہیں۔ وہ مغربی معاشرہ جو سود کے ستونوں پر کھڑا اسی کا بیج بو رہا تھا، اسی کا پھل کھا رہا تھا۔ وہ منافع کے اس طریقے کو جائز قرار دیتا تھا جو اخلاقیات اور انسانیت کے بنیادی اصولوں کی تذلیل اور تضحیک کر کے کھڑا کیا گیا تھا۔ مغربی مالیاتی نظام یہود نے قائم کیا تھا، اور دنیا کی معیشت کو اس مالیاتی نظام نے آکٹوپس کی طرح جکڑا ہوا ہے۔ دنیا میں مالیاتی نظام کے وہ بانی تھے اور اس کو مؤثر ترین بنانے میں قابل رشک حد تک کامیاب۔ وہ سود جو بنی اسرائیل کے زوال اور اس پر آنے والے بار بار کے عذاب کی وجہ بنتا رہا تھا، وہ آج بھی نہ صرف اس سے چپکے ہوئے ہیں بلکہ اس کو مسلمان قوم کے اندر تک اس طرح پھیلا چکے ہیں کہ اب یہ سودی نظام دنیا میں کسی بھی خطے میں بسنے والے مسلمان کے خون اور خمیر میں رچنے بسنے لگا ہے۔ وہ اس کو صحیح اور جائز قرار دینے کے لیے توجیحات دینے لگے ہیں، اور یہ وہ امت محمدی تھی جن کے لیے قبلہ بدلا گیا تھا اور جنہیں بنی اسرائیل سے امامت لے کر دی گئی تھی۔ ڈاکٹر سبط علی کی وہ سب باتیں اس کے ذہن پر تب کنکریاں برساتی تھیں تو آج ہتھوڑے برسا رہی تھی۔ تم کیا سوچ رہے ہو سالار؟ وہ اس کی اتنی لمبی خاموشی سے پریشان ہوئے تھے۔ انہیں لگا شاید انہوں نے کوئی زیادہ سخت بات کہہ دی تھی اسے۔ میں کیا سوچوں گا؟ میرے ہاتھ اتنے لتھڑے ہوئے ہیں کہ سمجھ میں نہیں آ رہا اب اس سب سے نکلوں کیسے، کیا کروں؟ اس نے جیسے اپنی مشکل ڈاکٹر صاحب کے سامنے رکھ دی۔ آپ اللہ سے دعا کریں، وہ راستہ نکالے گا آپ کے لیے، اور وہ راستہ ہو جو دوسروں کی زندگی سنوار دے۔ وہ ان کی بات نہیں سمجھ پایا، لیکن اس نے آمین کہا تھا۔ نہ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جنگ کرنے کی جسارت کرنے والوں میں سے ہونا چاہتا ہوں، نہ میں اللہ کی حدود توڑنے والوں میں سے۔ اگر اس پورے سسٹم کا حصہ بنا رہا تھا تو صرف اس لیے
کہ میری خواہش تھی کہ کبھی میں کوئی ایسا سسٹم بنا سکوں جو سود پر مبنی نہ ہو اور پھر بھی قابل عمل ہو اور منافع بخش بھی۔ غلطی صرف یہ تھی کہ یہ خواہش رکھتے ہوئے بھی کوشش کبھی نہیں کی۔ ضروریات زندگی اور خواہشات کا ایک ڈھیر میرے راستے میں آ گیا جس نے میری ترجیحات کو بدل دیا۔ لیکن میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ دوبارہ آپ کے پاس سود کے حوالے سے کوئی سوال کبھی نہیں لے کر آؤں گا، حل لے کر آؤں گا۔ ڈاکٹر صاحب اس کی بات پر مسکرا دیے تھے۔ میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ میں اپنی زندگی کے آخری حصے میں ہوں اور اپنی ساری زندگی بے حد خواہش رکھنے کے باوجود اس سسٹم کو تبدیل کرنے کے لیے کچھ نہیں کر سکا۔ بس کتابیں لکھ سکا، تجاویز دے سکا، لوگوں کو خبردار کرتا رہا، لیکن عملی طور پر کچھ نہیں کر سکا۔ میں نہ تمہارے جتنا ذہین تھا، نہ تمہارے جتنا قابل، نہ تمہارے جتنا بارسوخ۔ تم شاید وہ کام کر جاؤ جس کے بارے میں ہم خواب دیکھتے، سوچتے اور باتیں کرتے مرے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اب رنجیدہ ہو رہے تھے۔ سود پر مبنی یہ مغربی مالیاتی نظام اس لیے طاقتور ہے کیونکہ اس کو چلانے والے تمہارے جیسے ذہین لوگ ہیں جو اپنی ذہانت کو دنیاوی آسائشات کی خاطر انہیں ہی دیے جا رہے ہیں۔ جس دن تمہارے جیسی ذہانت اور قابلیت رکھنے والے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہونے کی بجائے ان کے خلاف کھڑے ہونا شروع ہو جائیں گے تو مغرب کا مالیاتی نظام گر جائے گا، صرف اس لیے کہ وہ استحصالی اور سامراجی ہے اور طاقتور کی بقا کے اصول پر قائم کیا گیا ہے۔ جو طاقتور اور پیسے والا ہے وہ کمزور اور خالی جیب والے کو جس طرح چاہے ایکسپلائٹ کرے۔ مجھے افسوس ہوتا ہے تو صرف اس لیے ہوتا ہے کہ حافظ قرآن اور صاحب حیثیت ہو کر وہ کام کرتے آ رہے ہو جو کوئی مجبور ضرورتاً کرتے ہوئے بھی شاید دوبارہ سوچتا ہے۔ وہ سر جھکائے اپنی ہتھیلیاں دیکھتا گمسم بیٹھا رہا۔ اس کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں؟ یہ عہدہ نہ لوں؟ جاب چھوڑ دوں؟ اس نے بہت دیر بعد ان سے بس ایک سوال کیا۔ تم اس ذہانت کا استعمال کر کے فیصلہ کرو جو اللہ نے تمہیں عطا فرمائی ہے۔ اللہ سے پوچھو وہ تمہارے لیے فیصلہ کرے۔ انہوں نے فیصلہ ایک بار پھر اس پر چھوڑا تھا۔ وہ نم آنکھوں کے ساتھ ہنسا۔ کوئی بھی اس کے لیے اب فیصلہ نہیں کر رہا تھا۔ ہر ایک کو اس کی اس ذہانت پر مان تھا جو اس کے اپنے لیے ایک گمان ثابت ہوئی تھی۔ اللہ انسان پر بہت مہربان ہے سالار۔ گناہ پر یہ نہیں کہتا کہ توبہ کا موقع نہیں دوں گا، بار بار توبہ کا موقع دیتا ہے، اپنی طرف پلٹ آنے کا موقع دیتا ہے۔ وہ اب اس کے زخموں پر مرہم رکھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ زندگی میں جب انسان کو ہدایت مل جائے وہ یہ نہ دیکھے کہ کیا کر چکا ہے، بس وہاں سے راستہ بدل لے۔ وہ چپ چاپ ان کی باتیں سنتا رہا تھا۔ وہ نرم گفتار جس کے لیے وہ مشہور تھے اور جو وہ سالوں سے سنتا چلا آ رہا تھا، پر آج پتہ نہیں کیوں دل یہ ماننے کو تیار نہیں ہو رہا تھا کہ اس کی توبہ قبول ہو جائے گی اور اتنے آرام اور آسانی سے ہو جائے گی۔ اس بات پر ایمان رکھنے کے باوجود کہ اللہ انسانوں کو معاف کرتا ہے اور اپنے بندوں کے لیے بہت رحیم ہے، کہیں نہ کہیں اس کے اندر یہ احساس بہت شدید تھا کہ اس نے اللہ کو خفا کیا ہے۔ کس حد تک کیا ہے یہ نہیں پتا چل رہا تھا۔ وہ حافظ قرآن تھا، الہامی کتاب کو اپنے ذہن میں محفوظ کیے۔ اتنا الہام تو اسے بھی ہو سکتا تھا کہ اس کتاب کا خالق اس سے خوش تھا یا اس سے خفا۔ اتنا تعلق اور رابطہ تو تھا اس کا اللہ سے کہ یہ جان لے کہ وہ اس سے خوش نہیں۔ دیر سے ہی صحیح مگر اس کی روح کے اندر موجود پیمانہ اپنے خالی ہونے کا احساس اسے دلانے لگا تھا جو اللہ کی محبت ہی سے بھرتا تھا، اس کی خوشنودی ہی سے چھلکتا تھا۔ وہ ڈاکٹر سبط علی کے گھر سے انہی قدموں پر واپس پلٹ آیا تھا۔ اسے اب
उस गुनाह का कफ़ारा अदा करना था जिसे एक लंबे अरसे से गुनाह नहीं, सिर्फ ज़रूरत मानता रहा था। एक नया इस्लामी मालियाती निज़ाम बनाने का वो अज़्म जो वर्ल्ड बैंक हेडक्वार्टर्स में दी जाने वाली ज़िल्लत के एहसास ने जन्म दिया था, वो अब पहले से ज़्यादा पुख्ता हो गया था। इसका कफ़ारा इसके अलावा और कोई चीज़ नहीं हो सकती थी। वॉशिंगटन में वर्ल्ड बैंक हेडक्वार्टर्स में उसके ऑफर कबूल करने के फैसले पर खुशी के शादियाने बजाए गए थे। वो पुर्जा जो उन्हें इस वक्त अपनी बका के लिए चाहिए था, उन्हें मिल गया था। सालार सिकंदर ने बड़े भारी दिल के साथ इस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किए थे। अब वो तरक्की नहीं लग रही थी, दलदल की एक और गहराई लग रही थी जिसमें से निकलने के लिए उसे पहले से ज्यादा हाथ पांव मारने थे। हुमैन बहुत खुशकिस्मत साबित हुआ है तुम्हारे लिए, सिकंदर उस्मान ने उसे फोन पर मुबारक देते हुए कहा था। वो सिर्फ गहरा सांस लेकर रह गया। वो ठीक है ना? सिकंदर उस्मान ने हुमैन के बारे में उससे पूछा। वो उस दिन इमामा से बात नहीं कर सके थे। कबल अज़ वक्त पैदाइश की वजह से वो, उनकी बीवी, रोज ही उसके बारे में दरियाफ्त करते थे। हाँ, वो बिल्कुल ठीक है, स्टेबल है, उसने उन्हें बताया। और तभी सिकंदर उस्मान को स्कूल का कोई चौकीदार याद आया था जो उनसे कुछ रकम उधार लेने आया था। कह रहा था सूद पर कोई रकम ली थी उसके माँ बाप ने उसकी बहनों की शादी के लिए, और वो अभी तक सूद उतार रहा है। अब शायद कोई और मसला आन पड़ा है उसे, सिकंदर उस्मान उसे बता रहे थे। और सालार को लगा किसी ने उसके गले की रस्सी में एक गिरा और डाल दी थी। बाज दफा जब अल्लाह कोई चीज मुंह पर मार कर दम भी करना चाहता है तो फिर हर जगह से वही बात बार बार बाज गश्त की तरह वापस आती रहती है। उसके पीएचडी के लिए अमेरिका चले जाने के बाद सिकंदर उस्मान ही गांव के इस स्कूल को देखते रहे थे। वो ही हफ्ते में एक बार वहां जाते और स्कूल की इंतजामिया और मुलाजमीन के मामलात देखते। सालार अब सिर्फ नाम की हद तक स्कूल के मामलात में इन्वॉल्व था। आप उसकी मदद करें, उसका कर्जा उतार दें, सालार ने उनसे कहा। हाँ, ताकि वहां लाइन लग जाए कर्ज मांगने वालों की, सिकंदर उस्मान ने संजीदगी से कहा। हमें क्या पता वो सच बोल रहा है या झूठ। एक का कर्ज उतारेंगे, पूरा गांव अपना अपना कर्ज लेकर आ खड़ा होगा स्कूल में। किसी ने भैंस के लिए लिया होगा, किसी ने फसल काश्त करने के लिए, किसी ने ट्यूबवेल लगाने के लिए और किसी ने बेटी की शादी के लिए। यहाँ गांव देहात में 70% लोग सूद पर एक दूसरे से कर्जे लेते भी हैं और देते भी। ये उनकी जिंदगी और कारोबार का साइकिल है। तुम या मैं इसे रोक सकते हैं न बदल सकते हैं। एक दफा तुम गुलाम फरीद का कर्ज उतार दोगे, अगली बार जरूरत पड़ने पर वो फिर किसी न किसी से कर्ज लेगा, और इसी तरह सूद पर। वहां कोई किसी को इसके बगैर रकम उधार नहीं देता, और वहां उधार और कर्ज के बगैर लोगों का काम नहीं चलता। इसलिए बेहतर है तुम और मैं इन चीजों में ना पड़े। सिकंदर उस्मान ने जो तोजीह दी थी वो भी गलत नहीं थी, मगर वो ये बात सुनकर दंग जरूर रह गया था कि वो वबा कहां कहां नासूर की तरह फैली हुई थी। सिकंदर उस्मान को अंदाजा था, उसे अंदाजा नहीं हुआ था। गांव में इतना आते जाते रहने के बावजूद, और अब वो इस जहाज पर था जो कंशासा जा रहा था, और अपनी पूरी जिंदगी को अपनी नजरों के सामने किसी फिल्म की तरह चलते देखते हुए। जो लोग सूद खाते हैं वो बस उस शख्स की तरह उठेंगे जिसे शैतान ने छूकर हवास बाख्ता किया हो। इसकी वजह यह है कि वो कहते हैं तिजारत भी तो सूद ही है, हालांकि अल्लाह ने तिजारत को हलाल और सूद को हराम करार दिया है। उसने एक बार कुरान पाक में सूरतुल बकरा में पढ़ा था। दूसरा जुमला तो उसकी समझ में आ गया था, लेकिन पहला जुमला वो नहीं समझ सका था। वो आज उसकी समझ में आ रहा था।
وہ اس شخص کی طرح اٹھیں گے جسے شیطان نے چھو کر حواس باختہ کیا ہو۔ اس کیفیت میں تو وہ تھا، حلق پر ہاتھ پڑا تھا سالار سکندر کے۔ جہاز پر کنشاسا کے اس سفر میں اس نے یہ طے کیا تھا کہ وہ اپنی نوکری سے کمائے جانے والے پیسے سے اپنے خاندان کی کفالت نہیں کرے گا۔ اس کے لیے کسی بھی اور ذریعے سے ان کی کفالت اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا۔ وہ بہت سی امریکن یونیورسٹیز میں لیکچر کے لیے مدعو ہوتا رہا تھا اور ان لیکچرز کے لیے اسے معاوضہ بھی دیا جاتا رہا تھا۔ اس سے پہلے اس نے جاب کے علاوہ ان دوسرے ذرائع کے بارے میں غور نہیں کیا تھا جہاں کام کر کے وہ اتنا رزق بخوبی کما لیتا کہ کم از کم اس اسٹیج پر اسے اس ذمہ داری کو اٹھانے میں دقت محسوس نہیں ہوتی۔ اسے اب ورلڈ بینک کے نائب صدارت صرف 2 چیزوں کے لیے چاہیے تھی۔ وہ قرض سرے سے اتار دیتا جو ایباکا نے اس کے لیے چھوڑا تھا، اور وہ کچھ مہلت حاصل کر لیتا سود سے پاک پہلے بین الاقوامی اسلامی مالیاتی ادارے کی تشکیل کے لیے۔ مقصد بہت بڑا تھا، وسائل بھی اتنے ہی درکار تھے۔ دماغ کہتا تھا سب کچھ ہو سکتا ہے، ناممکن کچھ نہیں۔ دل کہتا تھا بے وقوفی کے سوا کچھ نہیں، اور ضمیر کہتا تھا راستہ ہے تو یہی ہے۔ اور اللہ، زندگی میں پہلی بار جیسے اللہ نے بھی اس آزمائش کے لیے فیصلہ اس پر چھوڑ دیا تھا۔ اندر کی وہ آواز بالکل خاموش تھی جو ہمیشہ اس کی رہنمائی کرتی تھی۔ سالار سکندر کو اگر یہ وہم تھا کہ اللہ اس سے خفا تھا تو وہ صرف وہم نہیں تھا۔ اس کا ہاتھ پکڑے وہ اسے اب کسی راستے پر لے جانے لگا۔ ایک قدم، دوسرا قدم، تیسرا۔ وہ ٹھٹک کر رک گئی۔ وہ ایک جھیل تھی، چھوٹی سی جھیل جس کے کنارے پر وہ تھے، ہلکی نیلی رنگت کے شفاف پانی کی ایک جھیل جس کے پانی میں وہ رنگ برنگی مچھلیاں تیرتے ہوئے دیکھ سکتی تھی، اور اس کی تہہ میں بے شمار رنگوں کے موتی، پتھر، سیپیاں۔ جھیل کے پانی پر آبی پرندے تیر رہے تھے، خوبصورت راج ہنس۔ جھیل کے چاروں اطراف پھول تھے، اور بہت سے پھول جھیل کے پانی تک چلے گئے تھے۔ کچھ پانی کی سطح پر تیر رہے تھے، مگر اس کے قدموں کو ان میں سے کسی چیز نے نہیں روکا تھا۔ اس کے قدموں کو روکنے والی شے جھیل کے کنارے پر موجود لکڑی کی وہ خوبصورت چھوٹی سی کشتی تھی جو پانی میں ہلکورے لے رہی تھی۔ اس نے بے اختیار کھلکھلا کر اسے دیکھا۔ یہ میری ہے، وہ مسکرا دیا۔ وہ اپنا ہاتھ چھڑا کر بچوں کی طرح بھاگتی کشتی کی طرف گئی۔ وہ اس کے پیچھے لپکا۔ اس کے قریب پہنچنے پر کشتی پانی سے کچھ باہر آ گئی۔ وہ بڑی آسانی سے اس میں سوار ہو گئی۔ اسے لگا وہ کشتی سندل کی لکڑی سے بنی تھی، خوشبودار سندل سے۔ وہ اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گیا۔ ہوا کا ایک تیز جھونکا کشتی کو پانی میں لے گیا۔ دونوں بے اختیار ہنسے۔ کشتی اب جھیل کے دوسرے کنارے کی طرف سفر کر رہی تھی۔ اس نے جھک کر پانی میں تیرتا کنول کا پھول پکڑ لیا، پھر اسی احتیاط کے ساتھ اسے چھوڑ دیا۔ اس نے دوسری طرف جھک کر اپنے دونوں ہاتھوں کے پیالے میں جھیل کا پانی ایک چھوٹی سی رنگین مچھلی سمیت لیا اور اس کے سامنے کر دیا۔ اس کے ہاتھوں کے پیالے میں حرکت کرتی مچھلی کو دیکھ کر وہ ہنسی۔ پھر اس نے اس مچھلی کو ہاتھ سے پکڑا اور پانی میں اچھال دیا۔ وہ دونوں جھک کر اسے دیکھتے رہے۔ پانی پر تیرتا ایک ہنس کشتی کے پاس آ گیا، پھر دوسرا، پھر تیسرا۔ وہ کشتی کے گرد اب جیسے ایک دائرہ سا بنا کر تیر رہے تھے، یوں جیسے ان کا استقبال کر رہے تھے۔ وہ پاس سے تیر کر گزرتے، ہر ہنس کو وہ اپنے ہاتھوں سے چھوتی کھلکھلاتی رہی تھی۔ پھر ایک دم اس نے جھیل کے پانی پر کنول کے پھولوں کی کتاروں کو حرکت کرتے دیکھا۔ وہ جھیل کے پانی پر تیرتے اب رقص کر رہے تھے، ادھر ادھر جاتے،
खूबसूरत शक्लें बनाते, पास आते, दूर जाते, फिर पास आते, यूं जैसे वो यकदम हंसों की तरह जिंदा हो गए थे। झील के नीले पानी पर वो सफेद कंवल अपने सब्ज खूबसूरत पत्तों के साथ होने वाली मुसलसल हरकत से पानी में इर्ताश पैदा कर रहे थे। वो बेखुद हो रही थी या बेइख्तियार, वो भी समझ नहीं पा रही थी। समझना अब जरूरी था भी नहीं। झील के नीले पानी पर रक्स करते लातादाद खूबसूरत फूलों के बीच उसने यकदम किसी अक्स को नमूदार होते देखा। कश्ती में बैठे बैठे वो चौंक कर मुड़ी और फिर वो बेसाख्ता खड़ी हो गई। कश्ती दूसरे किनारे के पास आ गई थी और वहां वहां कुछ था। इमामा हड़बड़ाकर उठी थी गहरी नींद से। उसने अपनी कलाई पर किसी का लम्स महसूस किया था। ख्वाब आवर दवा के जेरे असर उसे एक लम्हा के लिए कमरे की मध्यम रोशनी में यूं लगा वो एक ख्वाब से किसी दूसरे ख्वाब में आई थी। सालार उसके बिस्तर के करीब कुर्सी पर बैठा था, बेहद करीब, बिस्तर पर धरा उसका हाथ अपने हाथों में लिए। पता नहीं नींद टूटी थी या ख्वाब, या फिर वो लम्स था जो उसे ख्वाब से हकीकत में ले आया था। लेकिन वो ख्वाब आवर दवा के जेरे असर होते हुए भी यकदम अपना हाथ उसके हाथों से खींचते हुए कोहनियों के बल उठकर बैठने लगी थी। सालार ने उसे रोका, उठो मत, तुम वाकई आ गए हो। इमामा को अब भी जैसे यकीन नहीं आया था। वो धीरे से हंसा, तुम्हें बताया तो था कि आ जाऊंगा, ये तो नहीं बताया था कि कब आओगे, और तुमने मुझे जगाया क्यों नहीं? बस मैंने सोचा तुम्हारी नींद खराब होगी। वो मध्यम आवाज में बात कर रहा था। दूसरे बिस्तर पर जबरील और इनाया थे जो गहरी नींद में थे, और सोफे पर हैडी थी जो कुछ देर पहले सालार के आने पर दरवाजा खुलने की आवाज से जाग गई थी और सालार के साथ कुछ खैर मकदमी जुमलों के तबादले के बाद वो कमरे से चली गई थी। वो रात के पिछले पहर किंशासा पहुंचा था और एयरपोर्ट पे रुके बगैर वहां आ गया था। शहर में हालात अब नॉर्मल हो रहे थे। फौज और हुकूमत अमन बहाल करने में कामयाब हो रहे थे। तुम्हें क्या हुआ है? इमामा ने सालार के चेहरे को पहली बार गौर से देखा। उसकी आंखों के गिर्द गहरे स्याह हल्के और आंखें सुर्ख और यूं सूजी हुई थीं, यूं जैसे वो कई रातों से सोया ना हो। कुछ नहीं, बस इतने दिन घर से दूर रहा तो शायद इसलिए। फिर सालार ने उससे आंखें मिलाए बगैर कहा। इमामा ने उसकी बात काट दी। उसे यकदम अपना ख्वाब याद आ गया था। सालार, तुम्हें पता है अभी मैं ख्वाब में क्या देख रही थी? सालार ने चौंक कर उसे देखा। क्या? मैंने ख्वाब में एक घर देखा, झील किनारे, जहां तुम मुझे लेकर जा रहे थे, एक कश्ती में बिठाकर। वो दम बखुद रह गया। जो घर उसने अमेरिका में उसके लिए मॉर्टगेज किया था वो समंदर के एक झील नुमा टुकड़े के किनारे था। उसने अभी तक इमामा को इस घर के बारे में नहीं बताया था। वो उसे सरप्राइज देना चाहता था उसकी अगली सालगिरह पर। लेकिन अब वो बैठे बिठाए उसे झील किनारे एक घर का किस्सा सुना रही थी। जिस झील के किनारे वो घर था वो झील बेपनाह खूबसूरत थी। सफेद कमल के फूलों से भरी हुई नीले पानी की झील जिसमें हर तरफ राजहंस तैर रहे थे और पानी में रंग बरंगी मछलियां और कश्ती ठंडी हवा के झोंकों से खुद ही चल रही थी। और झील के किनारे फूलों भरी झाड़ियां थीं। रंग रंग के फूल सब्जे की तरह फैले हुए थे और फूल टूट टूट कर पानी पर बहते चले जा रहे थे। वो बोल नहीं पा रहा था। जिस झील के किनारे उसने घर खरीदा था वो भी कुछ ऐसी ही थी। इसके गिर्द भी फूल थे, आबी परिंदे और राजहंस भी, और कमल के फूल भी। और इस झील के किनारे जितने घर थे उन सब की कश्तियां भी इस पानी में रहती थीं। बस फर्क ये था
کہ ان میں سے کوई लकड़ी की चप्पू वाली कश्ती नहीं थी जैसा नक्शा वो खींच रही थी। एक लम्हा के लिए उसे महसूस हुआ इमामा को शायद इस घर का पता चल गया था। शायद उसने उसके लैपटॉप में उस घर की तस्वीरें देख ली थीं और अब वो जानबूझकर उसे छेड़ने की कोशिश कर रही थी। लेकिन अगर ऐसा भी था तो उसने कब लैपटॉप देखा था? पिछले कई दिनों में तो ये नहीं हो सकता था, क्योंकि उसका लैपटॉप उसके पास था। और अगर ये इससे पहले हुआ था तो फिर वो इस वक्त इन हालात में वो ख्वाब क्यों सुना रही थी? वो उलझा था और बुरी तरह उलझा था। और घर कैसा था? वो कुरेदे बगैर नहीं रह सका। शीशे का। सालार के रोंगटे खड़े होने लगे। उसका मॉर्टगेज किया हुआ घर भी शीशे ही का था, लेकिन मुझे इसके अंदर कुछ नजर नहीं आया। वो शीशे का था, लेकिन अंदर कुछ नजर नहीं आ रहा था। और मैं कश्ती से उतरकर घर के अंदर जाना चाहती थी तो तब ही मेरी आंख खुल गई। वो बहुत मायूस नजर आ रही थी, यूं जैसे उसे बहुत अफसोस हो रहा था। सालार पलकें झपके बगैर सिर्फ उसका चेहरा देख रहा था। लेकिन वो घर वैसा घर था जैसा मैं हमेशा बनाना चाहती थी, जैसा मैं अपने स्केचेस में स्केच करती रहती थी। वही झील, वही सब्जा, वही शीशे का घर और हर तरफ फूल। वो जैसे अभी तक किसी खुमार में थी। सालार भी गूंग था। उसने भी उस घर को मॉर्टगेज करते हुए वही सारी चीजें ढूंढी थीं जो वो अपने स्केच में डिजाइन करती रहती थी। उसकी समझ में नहीं आया वो इमामा से क्या कहे। अगर वो खेल था तो वो बेहतरीन खेल रही थी, और अगर वो खेल नहीं था तो उसके दिमाग की चूलें हिल गई थीं। तुमने कभी जिंदगी में कोई झील देखी है ऐसी जैसी मैं तुम्हें बता रही हूं? सवाल अचानक आया था और अजीबोगरीब था। मैंने? वो चौंका। मैंने? उसने ज़हन पर जोर दिया और फिर एक झमाके के साथ उसे याद आया था कि उसने वो झील ख्वाब में देखी थी। उस रात जब वो इमामा को घर लेकर आया था तो उसने ख्वाब में खुद को किसी हसीन और खूबसूरत वादी में इमामा के इंतजार में पाया था, और फिर इमामा आ गई थी। और फिर उस वादी की खूबसूरती से लुत्फानंदोज होते हुए वो उसे उस वादी से एक झील और कश्ती तक ले गया था। इस झील का नक्शा वैसा ही था जैसा वो बता रही थी। फूल, सब्जा, नीला पानी, राजहंस, कमल के फूल और लकड़ी की चप्पू वाली संदलीन कश्ती। सालार के जिस्म में कपकपाहट होने लगी थी। वो अगर पजल था तो उसके दो टुकड़े अजीब अंदाज में जुड़े थे। तुमने ये क्यों पूछा कि मैंने ख्वाब में कभी कोई झील देखी है? उसने सरसराती आवाज में इमामा से कहा। तुम्हें याद है हरम पाक के बारे में देखा जाने वाला वो ख्वाब, जिसका एक हिस्सा मैंने देखा था तो एक हिस्सा तुमने भी देखा था, और एक ही रात वो उसे अजीब चीजें याद दिलाने बैठ गई थी। मैंने सोचा शायद ये भी वैसा ही कोई ख्वाब हो। शायद वो घर तुम अंदर से देख चुके हो जो मुझे नजर नहीं आया। वो बच्चों जैसे इश्तियाक के साथ उसका चेहरा देख रही थी, यूं जैसे वो कहेगा, हाँ मैं उस घर को अंदर से देख चुका हूं। सालार किसी बुत की तरह उसका चेहरा देखता रहा। यकीनन इस ख्वाब के दो ही हिस्से थे, लेकिन वो इमामा से पिछले हिस्से का गवाह था। वो इस वादी को देख चुका था जहां वो झील थी, पर उस झील को उसने दूर से देखा था, किनारे से, जिसे इमामा ने पार किया था। और झील के पार जो घर था, इस तक वो दोनों ही नहीं पहुंचे थे। उसने घर की झलक भी नहीं देखी थी। इमामा ने झलक देखी थी पर अंदर नहीं झांक पाई थी। वो ख्वाब दोनों ने पहले वाले ख्वाब की तरह एक रात में नहीं देखा था। सालार ने वो रुखसती की पहली रात इमामा को घर लाने पर, और इमामा ने तकरीबन 6 साल बाद। इस तरह क्यों देख रहे हो? इमामा को उसकी तरह बेहद अजीब लगी।
اس نے امامہ سے نظریں ہٹا لی۔ وہ اسے یہ نہیں بتا سکا کہ وہ کنشاسا آنے سے پہلے ڈاکٹر سبت علی سے مل کر واشنگٹن آنے کے بعد اس گھر کی مارٹگیج کینسل کروا چکا تھا۔ امامہ کے خوابوں کا گھر اس کے ہاتھ سے جا چکا تھا۔ ایک لمحہ کے لیے، بس ایک لمحے کے لیے اسے عجیب پچھتاوا اور رنج ہوا۔ اس مارٹگیج کی کینسلیشن پر ایک لمحہ کے لیے اسے یہ خیال بھی آیا تھا کہ وہ اس گھر کو واپس حاصل کر لے، فوری طور پر امریکہ بات کر کے۔ وہ اس وقت جس پوزیشن میں تھا یہ کر سکتا تھا، مگر دوسرے ہی لمحے اس نے اپنے ذہن کو جھٹکا تھا۔ یہ صرف CIA نہیں تھی جو اس کے لیے جال بچھا رہی تھی، شیطان بھی وہیں تھا، اس کے بندوں کو اپنے بندوں میں بدلنے کے لیے کمر بستہ۔ ہومین کیسا ہے؟ وہ یکدم بات وہیں کی وہیں چھوڑ کر ہومین کے انکیوبیٹر کی طرف آیا تھا۔ شیطان نے افسوس سے ہاتھ ملے۔ وہ بات چھوڑ کر کیسے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وہ برق کی طرح آیا تھا اور پل بھر میں غائب ہوا۔ بس وسوسہ اور وہم ڈالنا تھا۔ وہ ڈال گیا تھا۔ بالکل ٹھیک ہے، دیکھو سو رہا ہے، امامہ نے وہیں تکیے سے ٹیک لگائے کہا۔ سالار نے انکیوبیٹر کو کھول کر پہلی بار محمد ہومین کو گود میں لیا تھا۔ ساری میڈیکل احتیاطوں کی نفی کرتے ہوئے اس نے نم آنکھوں کے ساتھ اسے جھکے جھکے سینے سے لگایا اور چوما۔ وہ کمزور بچہ باپ کے لمس پر کسمسایا۔ پھر اس نے اپنی آنکھیں کھولیں، سیاہ موٹی گول آنکھیں جو اس نحیف و نزار وجود پر عجیب و غریب لگ رہی تھی۔ اس نے آنکھیں کھولتے ہی باپ کو دیکھا تھا، پلکیں جھپکائے بغیر وہ اسے دیکھتا رہا۔ سالار بھی ہونٹوں پر مسکراہٹ لیے اسے دیکھتا رہا۔ پھر اس کے ماتھے پر چند بل آئے تھے، ناک اوپر چڑھی، اور پھر ہومین نے پوری قوت سے گلا پھاڑ کر رونا شروع کر دیا تھا۔ اس کی آواز اتنی باریک اور اتنی تیز تھی کہ چند لمحوں کے لیے سالار ہکا بکا رہ گیا تھا کہ اس کے ننھے وجود کے اندر اس طرح گلا پھاڑ کر رونے کے لیے جان کہاں سے آئی تھی۔ جبریل اور عنایہ اس کی آواز پر بے اختیار ہڑبڑا کر اٹھے تھے۔ ہومین جب بھی روتا تھا اسی طرح اچانک اور اسی والیوم پر روتا تھا۔ ہیڈی یکدم اندر آ گئی تھی۔ سالار ہومین کو واپس انکیوبیٹر میں رکھنے کی جدوجہد میں مصروف تھا، لیکن وہ ایک ہفتہ کا بچہ ایک بار انکیوبیٹر سے نکلنے کے بعد دوبارہ اندر نہ جانے کے لیے جس حد تک جدوجہد کر سکتا تھا کر رہا تھا۔ اس کا اگر بس چلتا تو وہ اپنے ہاتھوں کی پشت، سینے، ناک اور جسم کے ہر حصے پر لگی نالیوں اور تاروں کو کھینچ کر اتار دیتا۔ وہ ان میں سے کسی چیز کو تو نہیں اتار سکا، مگر وہ ہلکا سا ڈائپر اس کے جسم کے مسلسل جھٹکوں سے یکدم کھل گیا تھا، جو صرف رسمن ہی اسے باندھا گیا تھا۔ ڈائپر کے علاوہ ہومین کے جسم پر جگہ جگہ لگائی تاروں اور نلکیوں کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔ وہ یکدم ہی ٹارزن کے بچے جیسے حلیے میں آ گیا تھا۔ بستر سے چھلانگ لگا کر باپ کی طرف بھاگتے جبریل نے اپنے چھوٹے بھائی کے اس دلیرانہ اقدام پر بے اختیار چیخ مار کر آنکھوں پر ہاتھ رکھا تھا۔ بابا، بیبیز نیکڈ! اس نے جیسے بے یقینی سے آنکھوں کو ہتھیلیوں سے ڈھانپنے کا اعلان کیا۔ وہ آنکھیں بند نہ کر لیتا تو بے شرمی کے اگلے مظاہرے پر یقیناً پتھر کا ہو جاتا، کیونکہ بیبی اسی طرح گلا پھاڑ پھاڑ کر روتے ہوئے ڈائپر سے نجات حاصل کرنے کے بعد اب اس پانی سے بھی فراغت حاصل کر رہا تھا جو ٹیوبز کے ذریعے اس کے اندر منتقل کیا جا رہا تھا۔ ہومین ہیڈی کو تھماتے ہوئے سالار بے یقینی سے پیشاب سے بھیگی ہوئی اپنی شرٹ کو دیکھ رہا تھا۔ یہ کارنامہ اس کے پہلے 2 بچے کبھی نہیں کر سکے تھے۔ تم نے پتہ نہیں اسے کیسے پکڑا ہے، کتنے سخت ہاتھ لگائے ہیں کہ وہ اس طرح رو رہا ہے۔ ہیڈی، لیڈی ڈاکٹر کو بلاؤ، بلکہ اسے مجھے دو۔ نہیں، میں آتی ہوں۔ امامہ اس کی حالت کو مکمل طور پر نظر انداز کیے اپنے روتے ہوئے بیٹے کی طرف متوجہ اپنے بستر سے بے قراری کے عالم میں اتر رہی تھی۔ بابا، کین آئی اوپن مائی آئیز؟
जबरील अंधों की तरह हाथ फैलाए बाप को ढूंढते लड़खड़ाते कदमों से आंखें बंद किए सालार की तरफ आ रहा था। वो इस छोटे भाई की बेपर्दगी देखने पर तैयार नहीं था, जो इस वक्त लिटिल स्टुअर्ट की तरह चिल्लाते हुए इनक्यूबेटर से बाहर कूदने को तैयार था। इनाया एक बार हड़बड़ाकर जागने के बाद सालार की तरफ मतवज्जो हुए बगैर दोबारा सो चुकी थी। सालार ने जिब्रील के फैले हाथों की तरफ हाथ बढ़ाया, हमेशा की तरह जमीन पर पंजों के बल बैठते हुए। ये वो जिंदगी और दुनिया थी जो उसके हाथ से फिसलते फिसलते रह गई थी। उसकी उंगलियों की पोरों तक जाकर वापस पलटी थी ये जिंदगी, ये आवाजें, उसका खानदान, वो कमरा, उसमें मौजूद दो नन्हे मुन्ने वजूद जो उसके वजूद की तकमील करते थे। यस यू कैन, उसने इसी तरह जबरील को खुद से लिपटाए हुए भराई हुई आवाज में कहा। जबरील ने आंखें खोलकर सबसे पहले चोर नजरों से हिफ्से मातकद्दुम के तौर पर इनक्यूबेटर को देखा, जहां अब हुमैन, हैरी और इमामा के वजूद के पीछे छुप गया था। वाई आर यू क्राइंग पापा? बाप की तरफ मतवज्जो होते ही उसने पहली नजर में ही उसकी आंखों में आंसू देखे थे, और उसके जुमले ने इमामा को भी पलट कर देखने पर मजबूर कर दिया था। सालार की पुश्त अब उसकी तरफ थी और वो जबरील को लिपटाए चूमे जा रहा था।